पाकिस्तान के भी बड़े बड़े हिस्से गजा बन जाएंगे। माय गॉड, बनेंगे। अब रोना नहीं, बताया था तुम लोगों को, बहुत अच्छी तरह बताया था। भाईजान अल्लाह माफ करे, लाहौर इस वक्त शदीद अटैक में है। पाकिस्तान की मीडिया बिल्कुल झूठ बोल रही है। ये देखें, जगह जगह मिसाइल गिर रहे हैं और हर 2 मिनट बाद मिसाइलों की आवाजें आ रही हैं। भारत आज भी दावा कर रहा है कि पाकिस्तान ने हमला किया, लेकिन भारत का S-400 सिस्टम पाकिस्तान के लिए एक बड़ा मसला बना हुआ है। ये ड्रोन्स का हमला है नया पाकिस्तान के ऊपर, जो अभी इंडिया ने लॉन्च किया है। हर तरफ ड्रोन्स ही ड्रोन्स हैं। हमारी भी समझ में नहीं आ रहा, यकीन कीजिए। तो थोड़ी देर के लिए हम सिर्फ हाइपोथेटिकली कहते हैं कि हमने वाकई कल भी हमला किया था, आज भी किया था। ये मान इसलिए नहीं रहे हो सकते मुमकिन तौर पे कि हमारे हमले नाकाम हो गए हैं इंडिया के मिसाइल डिफेंस सिस्टम की वजह से। ये खदशा है। तो बात यह है कि इंडिया न सिर्फ आपको अब अपने इस एक्सेस पे प्यासा मारना चाहता है, बल्कि डुबो के मारना चाहता भी है। 2010 के बाद से उनकी कैपेबिलिटी हो गई है कि हमारे जितने फ्लड्स आ रहे हैं वो आर्टिफिशियली क्रिएटेड फ्लड्स हैं। ठीक है, अब नरेंद्र मोदी जो है उसने जो ये जो प्लान बनाया, देखिए ये बड़ा डेयरिंग प्लान है। दिस इज समथिंग वेरी डेयरिंग। जो कुछ ये कर रहे हैं इसका एक नाम है मिलिट्री डॉक्ट्रिन में, जिसको 5th जनरेशन वॉर कहते हैं, जिसका मकसद ये होता है कि आप एटमी ताकत इस्तेमाल किए बगैर, बाकायदा अपने इंडिपेंडेंट बैटल ग्रुप अंदर भेजे बगैर, रेगुलर जंग किए बगैर किसी मुल्क को सीरिया या इराक की तरह अंदर से इम्प्लोड कर दें। आप ऐसे लोगों के साथ बात कैसे कर सकते हो जो इतने पागल के बच्चे हैं? और ये मेरा पैगाम नरेंद्र मोदी, अमित शाह, राजनाथ सिंह और डोवल के लिए है। याद रखो, तुम्हारे पास हमसे ज्यादा बड़े शहर हैं और ज्यादा बड़ी तुम्हारी आबादी है। हम जिस दिन के लिए हमें पूरे का पूरा तैयार किया गया था, वो तो हमारा टारगेट ही गज़वा-ए हिंद है। और गज़वा-ए हिंद में जो कुछ आता है, ये 1400 साल से हमारी हर माँ अपने आने वाले बच्चे को इस चीज की परवरिश दे रही है और इस चीज की ट्रेनिंग दे रही है। तुम ये ना समझो कि तुम हमारे मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाओगे और हम तुम्हें माफ कर देंगे। यहाँ गज़वा-ए हिंद होके रहेगी। शायद ये गज़वा-ए हिंद का टाइम है, तो हमें गज़वा-ए हिंद के गाजियों और शहीदों में शामिल होने के लिए उसी तरह खड़ा होना पड़ेगा। और उसके लिए जरूरी क्या है कि अपनी सफों को सीधा करें। हालत जो है वो काफी ज्यादा इस टाइम पाकिस्तान में खराब हो चुकी है। चारों तरफ से पाकिस्तान के ऊपर हमला हो चुका है और ब्रेकिंग न्यूज इस टाइम ये आ रही है कि पाकिस्तान के ऊपर एक साथ 100 मिसाइल छोड़े गए हैं। दोस्तों, अब पाकिस्तान का एयर डिफेंस सिस्टम इतना कमजोर है। कहां था हमारा एयर डिफेंस सिस्टम? कहां सो रहा था भाई? क्यों इनको ट्रैक नहीं किया गया? क्यों इनको ट्रेस नहीं किया गया? क्यों इनको मार के नहीं गिराया गया? और भारत एयरफोर्स जो है वो इस्लामाबाद तक पहुंच चुकी है और इस्लामाबाद के ऊपर हमला कर दिया है। लाहौर कंप्लीटली तबाह हो चुका है। नेवी ने हमला कर दिया है। 2 जेट जो है पाकिस्तान के DGISPR ने एक्सेप्ट कर लिए हैं कि हमारे 2 जेट गिरे हैं, लेकिन 4 जेट अभी तक गिरा चुका है भारत। लेकिन अभी तक इस वार में, क्योंकि इस वार की पहल जो है वो जो है पाकिस्तान ने की थी, जम्मू कश्मीर पर उसने वार करके, जम्मू कश्मीर पे हमला करके जम्मू कश्मीर के एयरपोर्ट को निशाना बनाने की कोशिश की। लेकिन भारत के एयर डिफेंस सिस्टम ने ऐसा मुंह तोड़ जवाब दिया पाकिस्तान के हमलों का कि एक मिसाइल तो छोड़े कि मिसाइल का पटा हुआ पुर्जा आसमान में वो भी भारत में आकर नहीं गिरा। सारे के सारे मिसाइल उनके गिरा दिए गए। 4 जेट अभी तक गिरा चुके हैं। DGISPR की एक लेटेस्ट जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की है, और मैंने अपने ट्विटर पे उसको शेयर किया है, जिसमें उन्होंने सिर्फ 2 जेट एक्सेप्ट किए हैं अभी तक। देखे, इसको एविडेंस बोलते हैं, इसको बोलते हैं प्रूफ। लोग इस तरीके से प्रूफ देते हैं। अभी तक आपने सिर्फ जो है भारत की मीडिया पर यह सुना है कि पाकिस्तान के जेट्स गिरा दिए गए हैं, लेकिन कोई फुटेज सामने नहीं आई, क्योंकि अंधेरा है, रात का टाइम है, सिर्फ शोले उबल रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, हर तरफ आग लगी हुई है। लेकिन इसी टाइम ही पाकिस्तान के DGISPR ने एक्सेप्ट करते हुए यह कहा कि ये जो 2 जेट हमारे गिरे हैं, ये हमें नुकसान नहीं बल्कि
یہ ہمیں جذبہ ملا ہے. آپ سوچئے 2 انہوں نے ایکسپٹ کی ہے, لیکن بھارت کی میڈیا نے اور بھارت کی آرمی نے اس ٹائم تک 4 جیٹ پاکستان کی گرائی ہے, اور اسلام آباد پہ اٹیک ہوا ہے. اسلام آباد کیپٹل آف پاکستان, پاکستان کے دل پہ حملہ ہوا ہے, پاکستان کے دل کو پکڑ کے کھینچ دیا گیا ہے اس کے سینے سے. اور یہ بھی بتاتے چلیں کہ ابھی جب میں یہ لائیو سٹریم سٹارٹ کر رہا تھا 100 میزائلوں سے ایک ساتھ حملہ ہوا ہے. 200 میزائل. دیکھیں, ہم نے اور آپ نے کئی بار سنا ہے کہ کسی دیشوں میں جب 100 سے یا 50 یا 80 یا 90 میزائل چھوڑے جاتے ہیں, ان دیشوں میں جو ہے وہ ایئر ڈیفense سسٹم ہوتے ہیں تو وہ روک لیتے ہیں, 50-60 میزائل کو روک لیتے ہیں, 30-40 جا کے پڑ جاتے ہیں. کیونکہ پاکستان کے اندر ایئر ڈیفense سسٹم ہے ہی نہیں, کیونکہ پاکستان کا جو ایئر ڈیفنس سسٹم وہ دنیا کو دکھا رہے تھے وہ شاید کچھ اور تھا. شاید وہ پانی کی ٹینکیاں تھی جو کھڑی ہوئی تھی, صرف کلر ان کو جو ہے وہ آرمی والا کلر دے دیا تھا. ایک بھی میزائل جب پاکستان نہیں روک پائے گا ان 100 میزائل میں سے, آپ سوچئے یہ 100 میزائل اگر پاکستان کے کسی ویرانے میں بھی پڑیں گے تو کتنی تباہی مچے گی. تباہی تو کل صبح دکھے گی. آج کی رات جو ہے وہ بالکل سونے کی نہیں ہے, لیکن الحمدللہ بھائی دعا ہے, ابھی تک جو ہے انڈین آرمی کو, انڈین ایئر فورس کو ابھی تک کوئی بھی نقصان نہیں ہوا ہے, کسی سنگل بندے کو ابھی تک کوئی نقصان نہیں ہوا ہے. لیکن پاکستان کے اندر ہر طرف آگ لگ چکی ہے. سیالکوٹ اور لاہور کو تو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا بھائی. سیالکوٹ اور لاہور شاید کل صبح آپ پہچان نہ پائے, کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جسٹ ابھی تھوڑی دیر پہلے کال کر کے شہباز شریف اور آصف منیر کو یہ سمجھایا کہ سرنڈر کر دو نہیں تو مارے جاؤ گے. اور ساتھ میں یہ بھی نیوز سنیے کہ یورپین یونین, یہاں جہاں پر میں رہتا ہوں یورپ میں, یہاں یورپین یونین, ابھی میں جو ہے یہاں جرمنی کی نیوز دیکھ رہا تھا, انہوں نے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی بھارت سے, تو بھارت نے منہ توڑ جواب دیا ہے. جرمنی کی میڈیا اور جو ہے لندن کی میڈیا یہ اس ٹائم ابھی ٹی وی پہ یہ دکھا رہی ہے کہ بھارت نے کہا ہے کہ ہم نے جو کاروائی کرنی ہے وہ ہم کر کے رہیں گے. یورپی یونین ہو یا دنیا کا کوئی بھی کنگ ہو, ہم کسی کی بات نہیں مانیں گے, کیونکہ وار اب سٹارٹ ہو چکی ہے. پاکستان نے ڈائریکٹلی حملہ کیا ہے, بڑا حملہ کیا ہے جموں کشمیر کے اوپر, اور ایئرپورٹ کو تباہ کرنا چاہتا تھا, لیکن اس کے جواب میں اب پاکستان بچے گا نہیں. دیکھیں, ڈونلڈ ٹرمپ یہ چاہتے تھے کہ پاکستان جو ہے وہ کم از کم اتنا کر لے کہ مودی کے آگے گھٹنے جھکا کر سرنڈر کر دے. پاکستان کے لیے تو ویسے بھی بہت بڑی بات نہیں ہے, پاکستان کے لیے سرنڈر کرنا بہت پرانی بات ہے, لیکن بھارت کی جو سرکار تھی اس نے پاکستان کو ایسے جال میں پھنسا دیا کہ پاکستان مجبور ہوا حملہ کرنے کے لیے. اور بھارت کی آرمی, نیوی, ایئر فورس, کمانڈوز, اسپیشل فورس, یہ سارے اس دیری میں تھے کہ بھئی پاکستان کسی نہ کسی طریقے سے حملہ کر دے. جو غلطی پاکستان کر بیٹھا, اب پاکستان صبح تک بچے گا نہیں. آپ کو ایک نیوز اور سناتا جاؤں, یہاں تک کہ جو ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پر بھارت کے جو سرکار ہے وہ بیٹھ کر یہ بات کر رہے ہیں اور بھارت کی آرمی کو یہ میسج دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پنجاب کے سائڈ زیادہ مارو, جو بلوچ اور پٹھانوں کا سائڈ ہے ان کے ساتھ تھوڑا سا دھیان رکھو, وہاں مت مارو, کیونکہ وہ ہمارے ساتھ ہیں, ہمیں ان سے کوئی لینا دینا نہیں. ہمیں ہمیشہ نقصان ہوا ہے, ہمارے دیش میں دہشت گردی ہوئی ہے تو وہ پنجاب کے سائڈ سے ہوئی ہے. یہ تو آپ اپنی کھانوں سے سن رہے ہیں کہ انڈین ایئر فورس کو یہ بار بار بتایا جا رہا ہے کہ اس سائڈ تھوڑا سا ہلکا ہاتھ رکھو, اس سائڈ کسی کو زیادہ نقصان نہ ہو. پنجاب میرے کو لگ رہا ہے کہ صبح تک جو ہے اسلام آباد میں بھارت کا جھنڈا لے رہے گا, کیونکہ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں ٹویٹر پہ ہر ایک اپڈیٹ یہاں پہ دیتا جا رہا ہوں, کیونکہ اب میں یہاں پہ آپ کو دکھا نہیں سکتا ہوں. جو لوگ میرے ساتھ ٹویٹر پہ ہے, میں آپ کو ہر ایک سیکنڈ کی خبر دے رہا ہوں. میں ساری میڈیا 3-4 چینل یہ سب کھول کے رکھے میں, موبائل, آئی پیڈ وغیرہ, ٹی وی, یہ سب کھول کے دیکھ رہا ہوں. اس ٹائم یہ حالت ہے کہ پاکستان کی امریکہ نے نہیں مانی, کیونکہ جب پاکستان نے امریکہ سے ہیلپ مانگی تو امریکہ نے ان کو کہا, ابھی آپ ابھی جا کر ڈونلڈ ٹرمپ کی آپ جو ہے وہ ویڈیو دیکھیے, ابھی تھوڑی دیر پہلے اس نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے اس نے کہا کہ میں نے بھیا صاف پاکستان کو سمجھایا کہ بھائی سرنڈر کر دو, معافی مانگ لو,
बेकार में मारे जाओगे। लेकिन जब इन्होंने यूरोपियन यूनियन से कांटेक्ट करने की कोशिश की, ये मुझे पता नहीं था, मुझे ये अभी जर्मनी की न्यूज से पता चला, और मैंने फिर जो है स्काई न्यूज वगैरह भी चेक किया तो लंदन की न्यूज में भी यही आ रहा था कि उन्होंने भारत से कांटेक्ट करने की कोशिश की है। भारत ने मना कर दिया है यूरोपियन यूनियन को कि ये तुम लोगों के बस की बात नहीं है।